अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि सनम जावेद जब से छूट कर आई हैं और फिर जिस तरह से बलूचिस्तान पुलिस के हवाले कहा गया कि किया गया है, और फिर बीच में आपने वो एपिसोड देखा जिसमें खैबर पख्तूनख्वा हाउस में उनको बुलाया गया और वहाँ पर रऊफ़ हसन ने भी मुलाकातें की, और वहाँ पर उस्मान डार के जो भाई हैं उन्होंने भी मुलाकातें की, और भी बहुत सारे लोगों ने मुलाकातें की और उनको ये बशारत सुनाई कि जनाब आने वाले वक्तों की आप MPA हैं। लेकिन ऐसे में सनम जावेद का एक बहुत ही अजीबोगरीब किस्म का वीडियो जो है वो मार्केट के अंदर आ गया, जिसमें एक आदमी जो है वो उनके बाजू के साथ जो हरकत व सकनात कर रहा है वो कौन निकला, और ये जो सारा इल्ज़ाम है ये उनके अपने वकील के ऊपर लग रहा है। वकील ने इसके ऊपर अपना क्या रद्द-ए-अमल दिया है, क्या वो वकील है भी या नहीं, इसके बारे में भी आपको बताऊंगी। और इसके अलावा सनम जावेद के कैरेक्टर के ऊपर बहुत सारी उंगलियां जहाँ पर उठ रही हैं, और ख़ास तौर पर उनका ऐसा कंट्रोवर्शियल वीडियो आने के बाद उनकी अपनी साथी, उनकी अपनी तहरीक इंसाफ में जो रहनुमा है तैयबा राजा, जिन्होंने उनके साथ इकट्ठे 9 मई को जेल काटी और इकट्ठे ये लोग जेल गए थे, उन्होंने भी सनम जावेद के कैरेक्टर के ऊपर जो है वो उंगली उठा दी है और सनम जावेद के कैरेक्टर को बहुत ही ख़राब बताया है। क्या कुछ कहा है, क्या इंकशाफात तैयबा राजा ने किए हैं, और वो वीडियो क्या है जो इस वक्त मार्केट में आया है, ये सब चीज़ें आज मैंने सबूत के साथ आपको दिखानी है। और इसके अलावा मैंने आपको एक और चीज़ भी बतानी है, और वो ये है कि सानिया आशिक के साथ क्या ताल्लुक़ निकला है सनम जावेद का, कि सनम जावेद ने एक बड़ा ही घटिया और फोंडा एक प्रोपेगेंडा किया था सानिया आशिक के खिलाफ। आज उसका मुकव्वात अमल जो है वो उन्होंने भुगत लिया है। तो क्या मामला था, ये सारे आज के वीडियो में आपके सामने रखूंगी। तो चलिए जनाब शुरू करते हैं। तो जनाब सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं सनम जावेद की। आप सब लोग जानते हैं कि सनम जावेद और फलक जावेद ये दो ऐसी बहनें हैं जिनको PTI की तरफ से प्रॉपर तरीके से शेल्टर मिल रहा है। आप लोग ये भी जानते हैं कि 9 मई के वाक़यात में और ख़वातीन भी इन्वॉल्व थीं जिन्होंने ये सारी तोड़फोड़ की थी, गालियाँ निकाली थी, बदतमीज़ी की थी, लेकिन PTI ने कभी भी उनको इस तरीके से शेल्टर नहीं दिया, इस तरीके से ओन नहीं किया जिस तरीके से सनम जावेद को किया जा रहा है। अब सनम जावेद जो हैं उनका एक बड़ा बेहुदा किस्म का वीडियो जो है वो मंजर आम पर आ गया है, जिसके बाद लोग उस वीडियो के क्लिप्स बनाकर उसको वायरल कर रहे हैं। वो कौन सा वीडियो मैं अभी आपको दिखाती हूँ, क्योंकि ये जो पूरा व्लॉग है इसमें मैंने सबूत के साथ आपको 1 बाय 1 चीज़ें जो हैं वो दिखानी है, क्योंकि खुदा न खास्ता किसी के ऊपर गलत बात नहीं करनी चाहिए। जो सच बात होगी मैं आपको वो भी बताऊंगी, जो उसमें झूठ बात होगी मैं आपको वो भी बताऊंगी, जो फैब्रिकेटेड बात होगी मैं आपको वो भी बताऊंगी। अब जनाब आप लोग जानते हैं कि आलिया हमजा ने भी तोड़फोड़ की थी, खदीजा शाह जो हैं उन्होंने तोड़फोड़ नहीं की थी, लेकिन वो उस दिन वहाँ मौजूद थी लोगों को उकसाने में, लेकिन आपने देखा कि उनको बाद में छोड़ दिया गया। लेकिन क्या आपने देखा कि किसी बड़ी शख्सियत ने खदीजा शाह के साथ मुलाकातें की हों, उनको बलोचिस्तान के अंदर या KPK के वज़ीर आला हाउस के अंदर जाकर उनको जो है वो रहने की ऑफ़र्स की हो, या उनको कहा हो कि आप हमारे पास आकर शेल्टर लें? ये सब कुछ हो रहा है किसके साथ? ये सब कुछ हो रहा है सनम जावेद के साथ। इवन के मुराद सईद और फलक जावेद ये दो ऐसे लोग हैं जो आज तक शेल्टर लेकर बैठे हुए हैं और नहीं पता कि ये कहाँ बैठे हुए हैं। हर 2 घंटे के बाद फलक जावेद का एक ट्वीट आता है, लेकिन मेरी समझ से बाहर है कि हमारे इदारे जो हैं वो उनको क्यों नहीं अभी तक पकड़ पा रहे, क्योंकि वो खातून जो है वो लगातार ट्वीट्स कर रही है। कुछ लोगों का ये भी कहना है कि वो खातून खुद ट्वीट नहीं करती है, बल्कि उसके ट्वीट्स कोई और किसी और लोकेशन से बैठकर कर रहा है, और वो खुद कहीं और बैठी है और किसी और का मोहरा बनकर जो है वो बैठी हुई है। अब हम बात कर लेते हैं कि जैसे कि मैंने आपको कहा था कि 9 मई वाले दिन जो है वो सिर्फ सनम जावेद ने ये सब कुछ नहीं किया था इमरान खान के मंजूर नज़र बनने के लिए, बल्कि सनम जावेद के अलावा एक और भी खातून थी जिनका नाम था तैयबा राजा। अब जो तैयबा राजा हैं वो खुल कर सनम जावेद के कैरेक्टर के ऊपर वार कर रही हैं, वार नहीं कर रही हैं बल्कि उनकी सच्चाई बता रही हैं कि वो किस कैरेक्टर और किस कमाश की खातून है। अब इससे पहले कि मैं आपको वो वीडियो दिखाऊं, मैं आपको सिर्फ एक बात बताना चाहती हूँ, और वो ये है कि आप लोगों को अच्छे तरीके से याद होगा कि तैयबा राजा तो वो खातून है जिसने पुलिस के आगे अपना दुपट्टा फेंक दिया था, उनको गालियाँ दी थी, और उसके बाद 9 मई को वो पकड़ी गई थी। सनम जावेद के बारे में भी आप लोग जानते हैं, और आप लोगों को यास्मीन राशिद का वो ऑडियो अच्छे तरीके से याद होगा जिसमें यास्मीन राशिद के साथ एक और वज़ीर जो है, एक खातून रहनुमा जिसका ताल्लुक PTI से था, उसने ये बताया था कि ये ख़वातीन वहाँ पर ज़मान पार्क में, जिन दिनों में खान साहब अभी पकड़े नहीं गए थे और पूरी पूरी रात का ये लोग मेला वहाँ पर लगाते थे, तो जो सनम जावेद हैं और जो फलक जावेद हैं इनके हवाले से वहाँ पर ये बात की गई थी। ये ऑडियो ऑन रिकॉर्ड मौजूद है जिसमें यास्मीन राशिद ने ये बात की थी
کہ وہ خاتون کہتی ہے کہ یہ خواتین وہاں پر آتی ہیں اور پوری پوری رات یہ وہاں پر میلہ لگا کے رکھتی ہیں اور اس کے بعد مردوں کے الگ الگ کیمپس کے اندر یہ خواتین ان کو محظوظ کرنے کے لیے جاتی ہیں. اللہ تعالیٰ مجھے معاف کرے ایسی باتیں کرنی پڑ رہی ہیں, لیکن یہ وہ بات ہے جو آن ریکارڈ موجود ہے, جس پہ یاسمین راشد اس خاتون وزیر کو کہتی ہیں کہ تمہیں اس سے کیا لینا دینا. اگر وہ خان کو سپورٹ کرتی ہیں اور وہ وہاں پر آ کر گند بکھیرتی ہیں, وہ آدمیوں کے کیمپس میں جاتی ہیں, تو تمہیں کیا لینا دینا, تم بس خاموشی سے جو ہے وہ اس چیز کو جو ہے وہ درگزر کرو. آپ کو لوگوں کو اچھے طریقے سے یاد ہوگا. اس کے بعد جو ہیں وہ یہ باتیں بہت زیادہ پھیلنے لگیں کہ صنم جاوید جو ہیں وہ بہت ہی غلط کاری وہاں پہ اور غلط چیزوں میں انوالو ہیں. پھر اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ صنم جاوید کے جو والد ہیں انہوں نے خود منظر عام پر آ کر عمران خان کو اپوز کیا. انہوں نے کہا کہ میں اپنی بیٹی کے اس عمل کو, وہ صنم جاوید کے والد جو آج اپنی بیٹی کو سپورٹ کرتے دکھائی دیتے ہیں اس لالچ میں کہ آنے والے وقت میں ان کی بیٹی MNA یا MPA بن جائے گی, وہ عمران خان کو گالیاں نکالتے تھے. کیا کہا کرتے تھے صنم جاوید کے والد, ذرا یہ سنیے. وہ میرے سے 1 سال سے اس بات پہ ناراض ہیں اور وہ میرے گھر میں نہیں آتی کہ آپ نے ہمارے لیڈر کو برا کہا, جبکہ میں اس کو بنیادی طور پہ ایک برا آدمی سمجھتا ہوں کہ وہ ایک بد کردار آدمی ہے, اسے کچھ لینا دینا نہیں ہے. میرے نظریات ہیں کہ انتہا پسندی کی پالیٹکس نہیں ہونی. جی تو جناب آپ لوگوں نے سن لیا. اب اسکرین کے اوپر آپ کو ایک ویڈیو نظر آ رہا ہوگا. اس ویڈیو کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ صنم جاوید کے جس دن یہ چھوٹی ہے, جس دن ان کو چھوڑا گیا ہے, اس دن ان کے ساتھ ایک میل بیٹھا ہوا ہے. وہ میل کون ہے میں آپ کو وہ بھی بتاتی ہوں کہ وہ کون ہے, لیکن پہلے ذرا یہ خبر سن لیجیے گا کہ وہ جو بھی کوئی بیٹھا ہے وہ صنم جاوید کے ساتھ بالکل جڑ کے بیٹھا ہوا ہے اور وہ ان کے بازو کے اوپر جو ہے وہ بڑے سیڈیوسنگ سے انداز کے اندر جو ہے ان کو ٹچ کر رہا ہے. اس کے بعد ہوتا کیا ہے, اس کے بعد ہوتا یہ ہے کہ جتنے بھی سوشل میڈیا صارفین ہیں وہ اس کلپ کو کاٹتے ہیں اور پورے سوشل میڈیا کے اوپر پھیلاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ دیکھو صنم جاوید اور ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے شخص کی حرکتیں. پھر ایک نئی ڈیبیٹ شروع ہو جاتی ہے کہ یہ جو شخص ہے جو بیٹھا ہوا ہے یہ کون ہے, اور پھر مبینہ طور پہ یہ دعویٰ کیا جاتا ہے کہ یہ صنم جاوید کا وکیل ہے جس نے صنم جاوید کو رہا کروایا ہے, وہی وکیل جو کہ عمران ریاض خان کو بھی رہا کروا کر لایا تھا. لیکن اس کے اندر ابھی ایک سچ ہے ایک جھوٹ ہے, وہ میں ابھی آپ کو بتاتی ہوں. پہلے میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ سوشل میڈیا پر کیا پھیلا ہوا تھا. اب میں آپ کو ذرا صنم جاوید کے وکیل صاحب کا بیان سنوانا چاہتی ہوں جس میں انہوں نے یہ بات خود کہی وہاں پر, کیونکہ جب یہ ویڈیو پھیلا ہے, جس وقت یہ پروپیگنڈا پھیلا ہے, اس سے تھوڑی دیر پہلے ان کے جو وکیل صاحب ہیں وہ صنم جاوید کے انتہائی کلوز تھے. صنم جاوید اس وکیل کے بازو کے اندر بازو ڈال کے اس کو ٹچ کر کے اس کو پکڑ کے جس طرح باقاعدہ طور پہ بغل گیر ہوتے ہیں, بغل گیر ہو کر وہاں سے گزر رہی تھی. پورے مجمع نے دیکھا, آپ کو اسکرین کے اوپر یہ ویڈیو ساتھ ساتھ نظر آ رہے ہوں گے. کل کے بلاگ میں بھی میں نے آپ کو یہ دکھائے تھے کہ لوگوں نے اس کے اوپر بڑی تنقید کی ہے کہ ایک خاتون کو کیوں شرم نہیں آئی کہ وہ کس طرح سے ایک وکیل کے ساتھ بغل گیر ہو کر جا رہی ہے, اس کے بازو میں بازو ڈال کر جا رہی ہے, جبکہ وہ 2 جوان بچوں کی ماں ہے, وہ کسی کی بیوی ہے, کسی کی بہو ہے, کسی کی بیٹی ہے. اس کے بعد یہ کنٹروورسی اور بھی اس وقت بڑھ جاتی ہے جب صنم جاوید کے جو وکیل صاحب ہیں وہ کھڑے ہو کر یہ کہتے ہیں کہ ہماری مائیں بھی سانجھی ہیں, ہماری بیویاں بھی سانجھی ہیں, ہماری بہنیں بھی سانجھی ہیں. اب مائیں بہنیں سانجھی ہیں یہ تو سب نے سنا تھا, بیویاں سانجھی ہیں یہ سننے کے بعد تو سوشل میڈیا کے اوپر ایک طوفان برپا ہو گیا. آپ خود ملاحظہ فرمائیے کہ انہوں نے کیا کہا تھا. خواتین ہیں, میں بار بار کہہ رہا ہوں خواتین ہیں, یہ ہماری سب کی سانجھی مائیں بہنیں بیٹیاں اور بیویاں ہیں. برائے مہربانی ڈاکٹر عالیہ حمزہ. جی تو آپ نے سن لیا کہ انہوں نے کہا کہ جی بیویاں بھی ہماری سانجھی ہیں. اس کے ٹھیک تھوڑی دیر کے بعد صنم جاوید جو ہیں وہ بیٹھی ہوئی تھیں اور اس کے بعد یہ کلپس جو ہیں یہ سوشل میڈیا کے اوپر وائرل ہونا شروع ہو گئے. اب جیسے ہی سوشل میڈیا پہ ان کے بازو کو بڑے سیڈیوسنگ انداز کے اندر جو ہے وہ چھیڑنے اور پکڑنے کا جو یہ سٹائل وائرل ہوا, تو اس کے پیچھے بھی ایک بڑی گھنونی بات ہے جو میں نے آپ کو بتانی ہے. لیکن اس سے پہلے میں آپ کو طیبہ راجہ کا ایک بیان سنوانا چاہتی ہوں. طیبہ راجہ جو ہیں انہوں نے یہ بات کہی کہ جناب میرا صنم جاوید کے ساتھ جو اختلاف ہے وہ کس بات کا ہے, کیونکہ 9 مئی والے دن طیبہ راجہ بھی گرفتار ہوئی تھی, یاسمین راشد بھی گرفتار ہوئی تھی, عالیہ حمزہ بھی گرفتار ہوئی تھی اور صنم جاوید بھی گرفتار ہوئی تھی. لیکن انہوں نے کہا کہ صنم جاوید جو ہیں وہ کچھ ایسی گھٹیا حرکات میں ملوث ہیں کہ میں ان کا ذکر بھی نہیں کر سکتی جو بلو دا بیلٹ ہیں. یہ کہا طیبہ راجہ نے. کیا کہا طیبہ راجہ نے, آپ سنیے انہی کی زبانی. میں بالکل ایز اے ہیومن, ایز اے وومن کسی کے خلاف نہیں. ایز اے سپورٹر, ایز اے نظریاتی سپورٹر, ایز اے خان سپورٹر میں بہت سارے لوگوں کے خلاف ہوں. بالکل ہم آمنے سامنے نہیں کھڑے. میں دشمن بھی اعلیٰ ظرف چنتی ہوں, کم ظرفوں کو میں دشمن بھی نہیں رکھتی. بالکل ہم کبھی دوست نہیں تھے,
हम जमान पाक में मिलते थे। इससे ज्यादा मेरा और उसका कोई ताल्लुक नहीं है। एक शूट हमने इकट्ठे अटेंड किया था जो कि मेरी एक फ्रेंड का क्लोथिंग ब्रांड था। इसके अलावा मेरा और उनका कभी कोई ताल्लुक नहीं रहा। मेरे से ज्यादा वो और लोगों के साथ दिखाई देती रही होंगी, लेकिन कुछ चीजें ऐसी हैं जो इंसानियत के लेवल से बहुत गिरी हुई हैं, जिन पे मैं बात नहीं करना चाहती। अगर मैं बात करूंगी तो ऐसे लगेगा कि जातियात पे बात थी। तो जी, तो आपने तैयबा राजा का बयान भी सुन लिया। उसके बाद इस वीडियो क्लिप को जो फैला और भी ज़्यादा तक़वियत मिली, इस वीडियो क्लिप को तक़वियत मिली, लेकिन मेरा फ़र्ज़ है कि आप तक सच्ची खबर पहुंचाऊं, चाहे वो किसी के बारे में भी हो। गलत बात मैं नहीं करूंगी कभी भी, मैं प्रोपेगेंडे को कभी भी नहीं फैलाऊंगी। अब मैं आपको बता दूं कि ये जो वीडियो फैलाया जा रहा है, जिसमें ये कहा जा रहा है कि ये सनम जावेद का वकील है जो कि उनको इस तरीके से नामुनासिब अंदाज में टच कर रहा है, और ये बात मैंने आपको बता दी है कि क्यों फैली, क्योंकि वो इससे पहले जो है वो अपने वकील के साथ बगलगीर भी हुई भी थी। तो इस वजह से मैं आपको बता दूं कि ये कहा जा रहा था कि उनका वकील है, लेकिन ये उनका वकील नहीं है, बल्कि आपको सुनकर और भी ज़्यादा हैरत होगी कि ये सनम जावेद के वालिद गिरामी हैं। अब आपको मैं बताऊं कि सबसे पहली बात तो उन लोगों ने भी ये गलत हरकत की है जिन्होंने सनम जावेद जो हैं उनके क्लिप्स को काट के उनके वालिद के फेस को बिल्कुल कट कर दिया और ये तासुर देने की कोशिश की कि ये उनके वकील हैं। मगर मैं आपको ये भी बता दूं कि क्या मतलब ये जानने के बाद कि ये उनके वालिद साहब हैं, मैं और भी ज़्यादा शशदर रह गई, और भी ज़्यादा हैरान हुई। वो किस बात पे कि क्या कभी कोई जवान बेटी जिसके आगे से भी बच्चे हों, आप भी माओ बहनों वाले होंगे, आपके भी माँ बाप होंगे, जो भी कोई आप लोग मुझे देख रहे हैं, जितने भी लोग, आप मुझे अपने ईमान से बताइए, जितनी भी फीमेल्स इस वक्त मुझे देख रही हैं या जितने भी मेल्स इस वक्त मुझे देख रहे हैं, अगर आप मेल हैं और आप किसी के बाप हैं, मुझे बताइए कि क्या किसी जवान बेटी को इस तरह से बाप उसके बाजू के ऊपर इस तरह करता है, इस तरह करता है? मुझे सिर्फ इतना बता दें आप, क्या कोई बेटी जो है वो अपने बाप से इस तरह की हरकत करवा के कंफर्टेबल महसूस करती है? ये सिर्फ आपने मुझे बताना है, चाहे कोई कितना ही लिबरल बाप हो, मुझे तो नहीं लगता। मतलब आप ये देखिए कि एक बेटा जो होगा ना वो एकदम उछल के अपने बाप की गोद में भी बैठ जाएगा, लेकिन इतनी जवान लड़की जो होगी वो कभी अपने बाप की गोद में नहीं बैठेगी। बेशक वो उसकी औलाद है, बेशक वो उसके लिए इक्वल है, लेकिन हर चीज़ का एक हमारा एक कल्चर है, हमारे कुछ नॉर्म्स हैं, हमारे कुछ रिचुअल्स हैं, हमारी कुछ तमीज़ है, कुछ तहजीब है, कुछ इखलाक है। हम इन चीज़ों को सपोर्ट नहीं कर सकते कि एक लड़की जो है वो अपने बाप के साथ इस तरह कर सकती है। और वो लड़की भी मतलब वो एक खातून जो आगे से 2 जवान बच्चों की वालिदा है। आप मुझे बताइए कि क्या अगर ये मान लिया जाता है कि उनके वकील का क्लिप नहीं है, ये उनके वालिद का क्लिप है, तो क्या एक वालिद को इस तरह की हरकत तो सकनात जो है वो सूट करती हैं? ये मेरा आपसे एक सवाल है। अच्छा, इस सवाल को छोड़े जा रही हूँ, लेकिन साथ ही मैं आपको बता दूँ कि जिन लोगों ने भी उनके वालिद का चेहरा कट करके और सिर्फ उनके वो बाजू को दिखाया है, उन्होंने भी गलत किया है। मगर उन्होंने बदला किस चीज़ का लिया है, ये भी मैं आपको बता देती हूँ कि बदला किस चीज़ का लिया है। बदला जनाब उन्होंने इस चीज़ का लिया है कि आज से कुछ अर्सा पहले सानिया आशिक MPA हैं जी PMLN की, मैं उनको जानती हूँ, हमारे प्रोग्राम्स में आती थी। मैंने इतनी नफीस लड़की आज तक अपनी लाइफ में नहीं देखी। बड़ी खामोश तवा, अपने काम से काम रखने वाली और बहुत ही शरीफ। अभी जो सानिया आशिक साहिबा हैं, इनके वालिद जो हैं मेरे ख्याल से वो कैंसर के मरीज़ थे और बहुत ही अपनी ज़िंदगी की आखिरी सांसें वो गिन रहे थे। सानिया आशिक की पिछले साल एक तस्वीर आती है, उस तस्वीर में वो अपने वालिद के माथे के ऊपर बोसा दे रही होती हैं, और उसके बाद जो सोशल मीडिया ट्रोलर्स हैं PTI के, आपको पता ही है कि वो हर एक की माँ बहन एक करना, उनके साथ बदतमीज़ी करना, सोशल मीडिया पे उनके ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा करना, कैरेक्टर असैसिनेशन करना, गंदी गंदी तस्वीरों को फ़ोटोशॉप करना, ये खासा है PTI का, और PTI से ये दूसरों के अंदर भी ट्रांसमिट हो रहा है। और पिछले साल जनाब इन्होंने बदतरीन प्रोपेगेंडा किया, किसके ख़िलाफ़? सानिया आशिक के ख़िलाफ़, कि ये अपने बाप के साथ इस तरह से बोसा करती है। और अगले दिन सानिया आशिक के वालिद जो हैं वो इंतकाल कर गए, उनके वालिद की जो है वो डेथ हो गई, और वो अपनी ज़िंदगी और मौत की कश्मकश से जिस तरह से उसके वालिद, उनकी सोल डिपार्चर कर गई अगले जहान में, और जिस तरह से वो एक बेटी जिसके ऊपर इतना गंदा और गलीज़ प्रोपेगेंडा किया गया, यहाँ तक कि जब सानिया आशिक की शादी हो रही थी और मरियम नवाज़ वहाँ पर गई तो उसके ऊपर भी बदतरीन प्रोपेगेंडा किया, यहाँ तक कि सानिया आशिक को FIA से रजू करना पड़ा, यहाँ तक कि फिर वो जो वीडियोस बनाई गई थी बड़े गंदे तरीके से PTI की तरफ से, वो डिलीट करवाई गई और सानिया आशिक ने इसके ऊपर जो है वो एक्शन लिया। वही लोग हैं जो आज कहा जा रहा है ना कि क्यों ये प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, यही वो सनम जावेद थे, यही वो फलक जावेद थे जिन्होंने बहुत ही गलीज़ किस्म का प्रोपेगेंडा किया था।
یہی وہ لوگ ہیں جو دوسروں کے اوپر تو غلیظ تہمتیں لگاتے ہیں, دوسروں کی تو کیریکٹر اسیسینیشن کرتے ہیں, لیکن اپنے جب ویڈیوز آتے ہیں تو پھر اس کے اوپر روتے ہیں, پیٹتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہائے ہمارے خلاف یہ ہو گیا, ہمارے خلاف وہ ہو گیا. اور بات صرف یہیں تک نہیں رکتی. صنم جاوید کے اکارڈنگلی وہ بھی 2 بچوں کی ماں ہیں, ہم ان کو بہت زیادہ شریف مان لیتے ہیں, لیکن مجھے یہ بتائی کہ یہ کہاں کی شرافت ہے کہ آپ اپنے ہی وکیل کے ساتھ بھرے مجمع میں ان کے ساتھ بغل گیر ہو جاتی ہیں. چلے ان کو تو آپ چھوڑیے, آپ کہتی ہیں کہ جی وہ میرے بھائیوں جیسے ہیں, کوئی بات نہیں, ہوں گے, ہم کوئی بات نہیں کرتے. لیکن میرا سوال یہ ہے کہ ابھی صنم جاوید کی ملاقات ہوئی ہے کل کے دن میں رؤف حسن کے ساتھ, تو رؤف حسن نے بھی ان کے کندھے کے اوپر جا کے ہاتھ رکھ لیا. مطلب میں اس کے اوپر کچھ نہیں کہنا چاہتی, میں آپ کو صرف دکھانا چاہتی ہوں. آپ نے تصویر دیکھ لی ہے, فیصلہ آپ نے خود کرنا ہے. میں بھائی کسی کے بارے میں ایسی بات نہیں کر سکتی. اب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ آپ لوگوں کو یاد ہوگا یہ ایک اور تصویر اسکرین کے اوپر, آج سے ٹھیک کچھ دن پہلے کی بات ہے کہ مریم نواز جو ہیں وہ, آپ کو یاد ہے کہ پولیس کے ایک ادارے میں گئی تھیں اور وہاں پر خواتین کیسے کام کرتی ہیں وہ ان سے پوچھ رہی تھیں, اور اچانک ایک لڑکی بریف کر رہی تھی, اس کے سر سے سکارف اتر گیا تھا اور مریم نواز نے وہ سکارف اس لڑکی کو پہنا دیا تھا. اس پہ سوشل میڈیا ٹرولرز جو PTI کے ہیں انہوں نے بدترین پروپیگنڈا کیا تھا مریم نواز پہ, اور کہا تھا کہ ہاؤ ڈیئر یو ٹو ٹچ ہر, اور تم نے اس کو ہاتھ لگایا, تمہاری جرت کیسے ہوئی, جب وہ لڑکی خود دوپٹہ نہیں لینا چاہ رہی تو تم نے اس کو دوپٹہ کیوں پہنایا, تم بنتی کیا ہو, تم کیا ہو, فلاں ہو, ڈھینگ ہو. یہ ساری باتیں, یہ ساری بدترین پروپیگنڈا انہوں نے کیا تھا مریم نواز کے خلاف. تو پھر اب جب رؤف حسن نے جب تصویر کھنچوانے کے لیے اس کو ایسے بغل گیر ہو کے ہاتھ لگایا ہوگا, ٹچ کیا ہوگا, تو پھر اس نے کیوں نہیں تھپڑ مارا ان کے منہ پہ؟ معذرت چاہتی ہوں کہ وہ بزرگ ہیں, لیکن کیوں نہیں مارا؟ اگر آپ دوسروں کو کہتے ہو کہ ہاؤ ڈیئر یو ٹو ٹچ ہر اور دس اور دیٹ اور یہ, تو پھر آپ دوسروں کو بھی اسی نظریے کے ساتھ دیکھیے کہ اگر آپ ایک رول کسی کے اوپر لگاتے ہیں تو وہی رول دوسرے کے اوپر بھی اپلیکیبل ہے, اس کے اوپر بھی اپلائی ہوتا ہے. اب اس سارے پروپیگنڈے کے بعد آپ کو بتا دوں کہ میاں علی اشفاق جو کہ وکیل ہیں صنم جاوید کے, ان کا ایک ٹویٹ آیا. وہ کہتے ہیں کہ بہن میری, یہ صنم جاوید میری چھوٹی بہنوں جیسی ہے, اور یہ ہاتھ اور ویڈیو صنم جاوید کے والد جاوید اقبال کا ہے. میں نے اختلاف رائے پر اور پسند ناپسند پر جوابات دینا بند کر دیے ہیں, لیکن یہ آخری حد کی گھٹیا حرکت ہے جس پر میں آپ کو احتیاط برتنے کا مشورہ دوں گا. اس پر میرے پاس بآسانی آپ کے خلاف مؤثر مقدمہ درج اور ٹھوس قانونی کارروائی کا جائز جواز ہے. یعنی کہ وہ یہ دھمکی دے رہے ہیں کہ میں, جو لوگ میرے خلاف پروپیگنڈا کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ یہ میرا ہاتھ ہے, میں ان کے خلاف قانونی چارہ جوئی کرنے کا حق رکھتا ہوں. تو میرا سب لوگوں سے میری ریکویسٹ ہے کہ جب آپ لوگ کسی پہ بدترین پروپیگنڈا کریں گے تو پھر جب آپ کے اوپر اٹیک ہوگا تو پھر اس کے لیے بھی تیار رہیے. تو بہرحال میرا فرض تھا کہ دونوں سائڈ کی خبر آپ کو بتانا اور اصل حقائق آپ کو بتانا, جو کہ میں نے آپ کو بتا دی ہیں. اب باری ہے جی آپ لوگوں کی آئی کامنٹ سیکشن میں, اور مجھے بتائیے کہ ان تمام چیزوں کے بارے میں آپ کیا سوچتے ہیں. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.